हाय गाइस, हाउ आर यू? अस्सलाम वालेकुम। देखिए, आपसे किए हुए वादे के मुताबिक आज मैं आ गया हूँ आपको लेकर नवाब सिद्दीक़ हसन साहब के मकबरा अज़ीम को एक्सप्लोर करने के लिए और उनकी तारीख़, उनकी सवाने हयात आपको बताने के लिए, जो कि मुख्तसर सी मैं बयान करूँगा क्योंकि इस व्लॉग के अंदर, वीडियो के अंदर उनकी पूरी तारीख़ को बयान कर पाना पॉसिबल नहीं है। और सभी सामईन, नाज़रीन, ज़ायरीन हज़रात को मेरी तरफ़ से सुबह बख़ैर। देखिए आप खूबसूरत दिलकश मनाज़िर नवाब सिद्दीक़ हसन साहब के मकबरा अज़ीम का। तो सामईन, नाज़रीन, ज़ायरीन हज़रात, मकबरा अज़ीम की देख रेख के लिए ख़ानदान की तरफ से जो नवाब सिद्दीक़ हसन साहब के अभी अहल खाना मौजूद हैं, जिनकी की ये जायदाद है, उन्होंने एक यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड को रखा हुआ है जो कि हमारे दादू हैं। दादू, आप बताएं आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद इलियास है। माशाअल्लाह। तो इलियास साहब, आप कब से हैं यहाँ पर? मैं तो बचपन से ही यहाँ पर। अच्छा, अभी सन 2000 से मेरे को यहाँ पर है। अच्छा। तो आपको जो हायर किया हुआ है, जो नवाब सिद्दीक़ हसन साहब की कौन सी पीढ़ी, आप कुछ बताएंगे हमारे सामईन को? चौथी पीढ़ी है। अच्छा, माशाल्लाह, चौथी पीढ़ी है। तो उसमें से नाम बताएंगे किसी का? एक सादिक भी हैं जो यहाँ आते जाते हैं और जीपियों के पीछे रहते हैं। अच्छा, ठीक है। और नवाब सिद्दीक़ हसन साहब के बारे में आप क्या जानते हैं? ये शाहजहाँ बेगम के हस्बैंड थे जी माशाल्लाह। और हदीस पाक के बहुत बड़े आलिम हैं। अहले हदीस, मतलब अहले हदीस के आलिम फाजिल थे। भोपाल को रूबरू ही अहले हदीस से नवाब सिद्दीक़ हसन साहब ने कराया है। जी। और इनकी आज भी हदीस, हाँ, इनकी लिखी हुई किताबें आज भी पूरी दुनिया की यूनिवर्सिटीज़ में, हम कह सकते हैं अरब ममालिक के सारे मुल्कों के अंदर, हिंदुस्तान की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, जैसे जामिया मिल्लिया हुआ, जवाहरलाल यूनिवर्सिटी हुई, बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी भोपाल हुई, उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, हम कह सकते हैं वहाँ पढ़ाई जाती है। तो आप ये बताएंगे कि इनकी पैदाइश के बारे में आपको कुछ पता है? जैसे कि 1832 14 अक्टूबर को आपकी पैदाइश हुई थी। कहाँ पे ये पता है आपको? ये हमने सुना था यूपी के रहने वाले थे, कन्नौज के, बिल्कुल। लेकिन इनकी विलादत जो हुई थी 14 अक्टूबर 1932 को बरेली के पास जो एक गांव था इनका, ननेहाल था, वहाँ पे आपकी पैदाइश हुई थी। ठीक है दादा, आपने बहुत अच्छा इंटरव्यू दिया, शुक्रिया। वालेकुम सलाम। तो सबसे पहले आप सबको सुबह बखैर, क्योंकि आपके लिए ये वीडियो शूट करने के लिए मुझे सुबह सुबह यहाँ आना पड़ा, क्योंकि यहाँ पे ट्रैफिक काफ़ी होने की वजह से चौराहे के ऊपर काफ़ी शोर होता है, जिसकी वजह से वीडियो शूट कर पाना तकरीबन इम्पॉसिबल सा हो जाता है। तो सामईन, नाज़रीन हज़रात, मैं आपको बता दूँ, नवाब सिद्दीक़ हसन साहब जो थे, आपका ख़ानदान अरब का था और आपके वालिद साहब जो थे वो यूपी के कन्नौज शहर के रहने वाले थे, इसलिए आपको लक़ब मिला कन्नौजी रहमतुल्लाह अलैह। लेकिन भोपाल से नवाब सिद्दीक़ हसन साहब की जड़ें काफ़ी पुराने टाइम से जुड़ी हुई थी। आपके दादा जनाब मुजीब साहब रियासत भोपाल से जुड़े हुए थे। खैर, आपकी पैदाइश की हम बात करें तो नवाब सिद्दीक़ हसन साहब की पैदाइश 14 अक्टूबर 1932 को बरेली के पास एक गांव है जो कि उनका ननेहाल है, उसका नाम इस वक्त मुझे याद नहीं आ रहा है, वहाँ पे हुई थी। जब आप 5 साल के हुए तो आपके वालिद साहब फौत हो गए। आपकी परवरिश आपके दादा और आपकी वालिदा ने ही करी। माशाल्लाह इतनी बेहतरीन परवरिश करी कि आपको एक जय्यद आलिम फाजिल बनाया। उसके बाद उनकी वालिदा उनको लेकर भोपाल आ गई। भोपाल के अंदर माशाल्लाह नवाब सिद्दीक़ हसन साहब की तालीम और तरबियत के काफ़ी चर्चे हुए, जिससे मुतासिर होकर भोपाल की बेवा, विधवा, विडो नवाब शाहजहाँ बेगम ताजवर ने उनको अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए ताज महल, जो कि उनका रेसिडेंशियल है शाहजहाँ बाग पढ़ने के ऊपर, वहाँ पे उनको हायर कर लिया और उनको और उनकी अहले खाना को, उनके बीवी बच्चों को रहने के लिए ताज महल में ही एक मकान दिया। और नवाब सिद्दीक़ हसन साहब को उस ज़माने के अंदर 150 रुपये महीने के ऊपर अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए ताज महल में रख लिया। लेकिन मसला कश्मीर तबादला ख्याल ये हुआ कि नवाब सिद्दीक़ हसन साहब से ख़ुद नवाब शाहजहाँ बेगम इतनी मुतासिर हुई कि कुछ अरसे के बाद उन्होंने नवाब सिद्दीक़ हसन साहब से निकाह कर लिया और निकाह करके नवाब सिद्दीक़ हसन साहब को रियासत का अमीरुल मुल्क बना दिया। तो सामईन, नाज़रीन, ज़ायरीन हज़रात, मैं आपको बता दूं, अमीरुल मुल्क का ओहदा वो ओहदा होता है जिसके अंदर के बादशाह हो या कोई रियासत का नवाब हो, तो किसी को अमीरुल मुल्क बना के पूरी तरह से इख्तियारात दे देता है और पूरी तरह हुकूमत चलाने के इख्तियार उस इंसान के पास होते हैं जिस इंसान के पास के अमीरुल मुल्क का ओहदा होता है। नवाब शाहजहाँ बेगम ने नवाब सिद्दीक़ हसन साहब को अमीरुल मुल्क का ओहदा देकर आप पर्दे के पीछे चली गई और रियासत का निज़ाम सारा नवाब सिद्दीक़ हसन साहब संभालने लगे। आप जानते होंगे कि उसी दौर के अंदर हिंदुस्तान के अंदर बरतानिया हुकूमत थी। बरतानिया हुकूमत होने की वजह से अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ मुल्क के अंदर तहरीक आज़ादी भी शुरू हो गई थी नवाब सिकंदर जहाँ बेगम के ज़माने के अंदर। जब 1857 के बाद मुग़लिया ख़ानदान का तख्ता पलट हुआ तो बगावत पूरे हिंदुस्तान के अंदर शुरू हो गई थी। नवाब सिद्दीक़ हसन साहब भी माशाल्लाह एक आलिम फाजिल थे और आपकी बेहतरीन इत्तला के लिए बता दूं कि नवाब सिद्दीक़ हसन साहब
مسلک اہل حدیث کے سب سے بڑے جید عالم فاضل تھے، اور آپ بھی انگریزوں کے خلاف تھے، برطانیہ حکومت کے خلاف تھے۔ ہم ان کو فرمانہ جنگ آزادی فریڈم فائٹر کہہ سکتے ہیں، بالکل آف کورس یہ فریڈم فائٹر تھے ریاست بھوپال کے۔ آپ نے انگریزوں کے خلاف سازشیں رچنا شروع کر دی۔ کچھ ٹائم بعد جب انگریزوں کو جاسوسوں کے ذریعے یہ خبر ملی کہ ریاست بھوپال کے امیر نواب صدیق حسن صاحب برطانیہ حکومت کے خلاف ہیں اور ان کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، تو انگریزوں نے فوراً نواب شاہجہاں بیگم سے رابطہ قائم کیا، اور نواب شاہجہاں بیگم سے رابطہ قائم کر کے کہا کہ آپ کے شوہر کے خلاف ہمیں ثبوت ملے ہیں، وہ برطانیہ حکومت کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، تو ہماری آپ سے مؤدبانہ التماس ہے کہ ان کو اریسٹ کیا جائے اور حکومت کا نظام آپ خود سنبھالیں۔ نواب شاہجہاں بیگم نہ چاہتے ہوئے بھی دوبارہ انہوں نے حکومت کے نظام کو سنبھالا اور نواب صدیق حسن صاحب کو نظر بند کر دیا نور محل میں، وہی نور محل جو کہ نواب شاہجہاں بیگم نے نواب صدیق حسن صاحب کی پہلی بیوی کے بڑے بیٹے نور الحسن کے نام پہ بنوایا تھا، اور شادی کے بعد اپنی سوت نواب صدیق حسن صاحب کی پہلے والی بیوی اور ان کے بچوں کو عطا کیا تھا۔ مسئلہ کشمیر یہ ہوا کہ نواب شاہجہاں بیگم بھی صدیق حسن صاحب سے اتنی محبت کرتی تھیں کہ ایک وقت میں انہوں نے برطانیہ حکومت کو خط لکھ کے مؤدبانہ التماس کیا کہ میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرے خاندان میں سے جسے چاہیں اسے نواب بنائیں، میں نوابیت کے عہدے سے استعفیٰ دینا چاہتی ہوں، اور میں اب چاہتی ہوں کہ مجھے میرے شوہر نواب صدیق حسن صاحب کے ساتھ تاج محل کے اندر کچھ پینشن پہ رہنے کی اجازت فراہم کی جائے۔ لیکن برطانیہ حکومت کے وائسرائے نے اس ٹائم نواب شاہجہاں بیگم کی اس درخواست کو نامنظور کرتے ہوئے کہا کہ جب تک آپ حیات ہیں آپ ہی ریاست بھوپال کا نظام چلائیں گی، اور آپ کے انتقال کے بعد آپ کی بیٹی نواب سلطان جہاں بیگم ریاست بھوپال کی کمان سنبھالے گی۔ پھر سامعین، ناظرین، زائرین حضرات، مسئلہ کشمیر تبادلہ خیال یہ ہوا کہ ایک عرصے کے بعد نواب شاہجہاں بیگم نواب صدیق حسن صاحب کی جدائی برداشت نہیں کر پا رہی تھی، اور حیض حکمران وہ رہتی تھیں تاج محل میں، اور نواب صدیق حسن صاحب نظر بند تھے نور محل میں۔ پھر آپ نے برطانیہ حکومت سے ایک مؤدبانہ التماس کیا کہ میرے شوہر بیمار رہتے ہیں، ان کو راتیں میرے ساتھ گزارنے کی اجازت دی جائے۔ پھر برطانیہ حکومت نے ایک عرصے کے بعد نواب شاہجہاں بیگم کو اجازت دی کہ آپ اپنے شوہر کو رات گزارنے کے لیے اپنے پاس بلا سکتی ہیں۔ تو پھر نواب شاہجہاں بیگم نے نور محل سے لے کے تاج محل، جو کہ ان کی خود کی رہائش گاہ تھی، شاہی محل تھا، وہاں تک کے لیے ایک ریلوے لائن کی بوگی ڈلوا لی۔ اس بوگی کا کام یہ تھا کہ صبح طلوع آفتاب کے ساتھ نواب صدیق حسن صاحب کو تاج محل سے نور محل لے آتا تھا، اور مغرب کے بعد غروب آفتاب کے بعد نور محل سے نواب صدیق حسن صاحب کو تاج محل لے جاتا تھا، اور رات وہ اپنی بیوی شاہجہاں بیگم کے پاس رکتے تھے، اور صبح طلوع آفتاب کے ساتھ واپس نور محل آ جاتے تھے۔ اسی کشمکش بھرے سلسلے کے اندر 4 مئی کا مہینہ تھا، تاریخ میں بھول گیا ہوں، مئی 1890 کے اندر نواب صدیق حسن صاحب کا انتقال ہو گیا۔ اور آپ میرے پیچھے یہ جو مقبرہ عظیم دیکھ رہے ہیں، خوبصورت سا سنگ مرمر کا تراشا ہوا ایک پھول، یہ ان کی عزیزہ بیگم نواب شاہجہاں بیگم نے اپنے شوہر کی یاد کے اندر یہاں بھوپال ٹاکس چوراہے پر بنوایا ہے۔ تو سامعین، ناظرین، زائرین حضرات، میں بتا دوں کہ نواب صدیق حسن صاحب مسلک اہل حدیث کے جید عالم تھے۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھوپال شہر کو مسلک اہل حدیث سے روبرو کرانے والے ہی نواب صدیق حسن صاحب ہیں۔ نواب صدیق حسن صاحب ماشاءاللہ اتنے بڑے مصنف ہیں کہ ان کے ہاتھ کی لکھی ہوئی کتابیں آج بھی عرب ممالک کے اندر، کھاڑی کے تمام ممالک کے اندر بڑی بڑی یونیورسٹیز میں پڑھائی جاتی ہیں۔ اگر ہم بات کریں ہمارے ہندوستان کی یونیورسٹی کی، تو جواہر لال یونیورسٹی دہلی، جامعہ ملیہ دہلی، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی جو کہ ماشاءاللہ سینٹرل یونیورسٹی ہے، اس کے بعد ڈاکٹر ہری سنگھ گور یونیورسٹی جو کہ ساگر کے اندر ہے، سینٹرل یونیورسٹی ہے، عثمانیہ یونیورسٹی حیدرآباد، اور اللہ آپ کو نیکی دے، ہندوستان کی بڑی بڑی یونیورسٹیز کے اندر آج بھی پڑھائی جاتی ہے۔ ایسی عظیم و شان شخصیت ہے نواب صدیق حسن صاحب۔ اور آپ کی بہترین اطلاع کے لیے بتا دوں کہ نواب صدیق حسن صاحب ریاست بھوپال کے نواب نہیں تھے، صرف نواب شاہجہاں بیگم کے شوہر ہونے کی وجہ سے آپ کو نواب کا ٹائٹل ملا۔ تو سامعین، ناظرین، زائرین حضرات، امید کرتا ہوں کہ میرا آج کا یہ انفارمیٹیو ویڈیوز بھی آپ کو کافی پسند آیا ہوگا۔ تو پلیز میرے اس ویڈیو کو کمنٹ کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ میری حوصلہ افزائی ہوتی رہے اور میں آپ لوگوں کے لیے اور بھی بہت اچھے انفارمیٹیو ویڈیوز بناتا رہوں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی اور انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، سی یو لیٹر، بائے بائے۔